वज़ीर आला पंजाब का खसूसी प्रोटोकॉल, पासपोर्ट ऑफिस के दरवाजे छुट्टी के बाद भी खुल गए। चौधरी परवेज इलाही के पासपोर्ट की तजदीद के लिए दफ्तर मुकर्ररा वक्त के बाद भी खुला रहा। पासपोर्ट ऑफिस का वक्त शाम 5 बजे है। अमले को 1 घंटे इजाफी रोक के रखा गया। ऐवान वज़ीर आला और काबीना के लिए 40 गाड़ियां खरीदने का फैसला। ट्रांसपोर्ट विंग ने 30 करोड़ रुपए मांग लिए। ऐवान वज़ीर आला के लिए 26 गाड़ियां खरीदी जाएंगी। 19 टोयोटा करोला अल्टिस, 4 टोयोटा फॉर्च्यूनर और 3 रिवो डबल कैबिन डाले शामिल। मुज़दार दौर में वज़रा के लिए 18 करोड़ 64 लाख की 36 गाड़ियां आई थीं। अमेरिकी डॉलर की बुलंदियों पर परवास, रुपए की सांसें उखड़ गईं। इंटरबैंक में डॉलर 3 रुपये 58 पैसे महंगा 229 रुपये पर पहुंच गया। रवा हफ्ते इंटरबैंक में डॉलर 10 रुपये 2 पैसे महंगा हुआ। उधर सोने की कीमत में भी 850 रुपये इजाफा। 1 तोला सोना 1,51,700 रुपये पर पहुंच गया। बिजली की कीमतों में इजाफे पर सोलर सिस्टम की डिमांड बढ़ने लगी। लेस्को ने बाई डायरेक्शनल मीटर्स की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा कर दिया। बाई डायरेक्शनल मीटर्स की कीमत में 5 से 6 हज़ार तक इजाफा। मार्केट में 15,000 वाला मीटर 20,000 रुपये में फरोख्त। लाहौर पार्किंग कंपनी एफबीआर के रडार पर आ गई। बैंक अकाउंट्स मुंजमद, 2 करोड़ 30 लाख 69,000 रुपये रिकवर। कंपनी के जिम्मे साल 2015 और साल 2016 का इनकम टैक्स वाजिबुल अदा था। एफबीआर की टीम ने अल्फा क्रीम टावर और गार्डन टाउन में वाक़ बैंकों से रिकवरी की। पीपीएससी चेयरमैन और मेंबरान की तनख्वाहों में इजाफे की तजवीज़। तनख्वाहों के साथ 100% अलाउंस देने का मुतालबा। एजाजी तनख्वाह के इजरा की भी तजवीज़। इम्तिहानी मराकज़ में ड्यूटी के लिए मुआवजा और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हर साल 100% फंड मुख्तस करने की गुजारिश। बॉय स्काउट की 112 किनाल जमीन CBD को देने की तैयारियां। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी ने हुकूमत को आगाह कर दिया। CBD बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बॉय स्काउट का रेवेन्यू शेयरिंग पर मुआहिदा होगा। हुकूमत पाकिस्तान की जगह भी CBD को देने का फैसला कर चुकी। महकमा खसूसी तालीम दाखिलों का तरीक़ेकार बनाने में नाकाम। आउट ऑफ स्कूल बच्चों की तादाद में तेजी से इजाफा। पंजाब में 18,000 खसूसी बच्चे स्कूल नहीं जाते। लाहौर में स्कूलों से बाहर खसूसी बच्चों की तादाद 989 है। 303 स्कूल्स में 48,000 खसूसी बच्चे ज़ेरे तालीम। वज़ीर आला का पुलिस मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान। फाइलों में दब गया। 2.25 लाख अफसरान और अहलकार वज़ीर आला के तनख्वाहों में इजाफे के ऐलान पर अमल दरामद के मुंतज़िर। तनख्वाहों में इजाफे, नई गाड़ियों की खरीदारी समेत दीगर मुतल्लिका समरिया मंजूरी के बजाय बाबुओं की मेज़ की जीनत बन गई। हेड ऑफ ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट जिनाह अस्पताल प्रोफेसर तहसीन रियाज रिटायर हो गए। प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर नदीम हफीज भट्ट ने एजाज़ी तकरीब रखी। आए सैलाब ज़दगान की मदद करें। सिटी न्यूज़ नेटवर्क का इमदादी कैंप कायम। आपका भेजा हुआ राशन, गर्म कपड़े, कंबल, खैमे और दीगर सामान हम पहुंचाएंगे फौज की मदद से मुतासरीन तक पूरी जिम्मेदारी के साथ। मुल्क में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र सिटी 42 की काविश जारी। दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए आप भी आगे बढ़िए। सैलाब ज़दगान मुश्किल की घड़ी में हमारी इमदाद के मुंतज़िर। सिटी न्यूज़ नेटवर्क सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए पेश। जनूबी पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में इमदाद पहुँचाई जा रही है। लाहौर से जमा होने वाला इमदादी सामान मुख्तलिफ सैलाब मुतासरा इलाकों में तकसीम। लेक सिटी होल्डिंग्स की जानिब से सैलाब ज़दगान के लिए राशन के 1.5 लाख पैकेट तैयार। साबिक गवर्नर चौधरी सरवर ने सामान रवाना किया। राशन पाक फौज की मदद से सैलाब ज़दा इलाकों में पहुंचाया जाएगा। लेक सिटी होल्डिंग्स, लाहौर इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज का ताउन हासिल। सरवर फाउंडेशन, नेमत सलीम ट्रस्ट और कृषि फाउंडेशन समेत दीगर इदारों ने सामान अतिया किया। हमेशा जब भी इस मुल्क में मुसीबत आती है तो वो सबसे आगे होते हैं।
لیکن میں نے ان کا نام درویش گروپ رکھا ہوا ہے، اس لیے کہ واقعی یہ درویش، اس میں جناب گوہر اعجاز صاحب ماشاءاللہ لیڈ لیتے ہیں، اس میں میاں احسن صاحب جو ہیں وہ لیڈ لیتے ہیں، اس میں انوار غنی صاحب جو ہیں لیڈ لیتے ہیں۔ وزارت ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیٹی کا چوتھا اجلاس، سیلابی پانی کی گزرگاہوں پر آبادیوں کو محفوظ جگہوں پر منتقل کرنے کی تجویز۔ فلڈ ریلیف فنڈ کے استعمال کے لیے ثانیہ نشتر کی سربراہی میں کمیٹی قائم۔ سیلاب سے نقصانات کے تخمینے کا سروے 12 ستمبر سے شروع ہوگا۔ الخدمت فاؤنڈیشن کا سیلاب متاثرین کے لیے امدادی کیمپ، جامعہ مسجد دارالعلوم حنفیہ لبرٹی مارکیٹ میں جھولی پھیلاؤ مہم کا آغاز۔ امیر جماعت اسلامی لاہور میاں ذکر اللہ چودھری محمود الاحد، عامر نور خان کی شرکت۔ پیس فار لائف ویلفیئر فاؤنڈیشن نے بھی متاثرین کے لیے امداد جمع کی۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی سے فلور ملز ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات۔ وفد نے وزیر اعلیٰ فلڈ ریلیف فنڈ کے لیے 1 کروڑ روپے کا چیک دیا۔ متاثرین سیلاب کے لیے 5 کروڑ روپے کا آٹا امدادی سامان دیا گیا۔ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کے منصوبے کا جائزہ لینے سے متعلق اجلاس۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے منصوبے پر کام کی رفتار کو مزید تیز کرنے کی ہدایت۔ میٹرک کے خراب نتائج پر اساتذہ کی شامت، 60% سے کم نتائج پر شوکات جاری کیا جائے گا۔ 45% سے کم نتائج پر سالانہ انکریمنٹ یا ترقی روک دی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے اسکولوں سے رزلٹ کی تفصیلات مانگ لیں۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے پرنسپلز کی تعیناتی کے عمل کا آغاز کر دیا۔ ابتدائی طور پر 9 کالجز میں پرنسپل تعینات کیے جائیں گے۔ ہائر ایجوکیشن نے کالجز امیدواروں کی میرٹ لسٹ جاری کر دی۔ 9 کالجز میں پرنسپلز کی تعیناتی کے لیے 36 اساتذہ شارٹ لسٹ۔ گورنمنٹ کالج برائے خواتین لاہور میں پرنسپل تعینات کیے جائیں گے۔ اقبال ٹاؤن 3 نمبر سٹاپ کی گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ پنجاب پولیس اور چین میں انسداد جرائم کے لیے باہمی تعاون پر اتفاق۔ پنجاب پولیس اور جیانگ سو پبلک سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ میں مفاہمتی یادداشت۔ سینٹرل پولیس آفس میں MOU پر دستخط کیے گئے۔ تقریب میں IG فیصل شاہکار اور چینی کونسل جنرل زاہو شیرن کی شرکت۔ DIG آپریشنز افضال احمد کوثر کی کھلی کچہری، بزرگ خواتین سمیت مختلف شعبہ افراد کی شرکت۔ شہریوں نے DIG آپریشنز کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا، افسران کو کارروائی کے احکامات جاری۔ سینئر وزیر اسلم اقبال کی زیر صدارت ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ میں اجلاس، مراکز آب بنانے کے منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ CEO آب پاک اتھارٹی سید زاہد عزیز نے آگاہ کیا، آب پاک اتھارٹی کو ہنگامی بنیادوں پر کام جاری رکھنے کی ہدایت۔ صوبائی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی ڈاکٹر ارسلان کا فاطمہ جرا میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ، پروفیسر خالد مسعود گوندل، پروفیسر شمسہ ہمایوں، پروفیسر محمد ندیم سے ملاقات۔ الیکٹرانک مانیٹرنگ سسٹم اور کیمپس مینجمنٹ پر تبادلہ خیال، پروفیسر مرزا اقبال، پروفیسر زہرا خانم بھی موجود تھیں۔ جامعہ مسجد داتا دربار میں عالمی کانفرنس، مفتی محمد رمضان سیالوی کا خطاب، قاری سید صداقت علی نے تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل کیا۔ ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگ ایران جعفر رناس، فضل بن محمد الکرانی، غلام قطب الدین فریدی سمیت دیگر شخصیات کی شرکت۔ مولانا ظفر علی خان ٹرسٹ کے تحت قاضی آفاق حسین کی یاد میں تعزیتی ریفرنس، چیئرمین ٹرسٹ خالد محمود کا سابق گریجویٹ کے خراج عقیدت۔ سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی، نوید اکرام چیمہ، اوریا مقبول جان کا بھی اظہار خیال۔ مون سون کے رنگ نرالے، کہیں دھوپ کہیں بارش،
मॉल रोड शादबाग शादमान के अतराफ में बादल जमकर बरसे। लोअर मॉल, सिविल सेक्रेटरी, शादबाग, रीगल चौक, चुबुर्जी, जीन मंदिर भीग गए। गुलशन रावी, समनाबाद, शाहदरा समेत कई इलाकों में रिमझिम। शहर का मौसम खुशगवार। वर्ल्ड फर्स्ट एड डे पर हिलाल अहमर पंजाब के तहत आगाही वॉक। शहरियों को इमरजेंसी की सूरत हाल में इकदामात का बताया। तिबी माहिरीन के मुताबिक फर्स्ट रिस्पांस मरीज की जिंदगी बचा सकता है। ग्रॉस रूट लेवल से नए टैलेंट की तलाश का मिशन। पंजाब स्क्वाश कॉम्प्लेक्स में 17वें नेशनल जूनियर चैंपियनशिप का आगाज। मुल्क भर से नौजवान खिलाड़ियों की शिरकत। और शाह फैसल ग्राउंड में नई पिच तैयार। दोस्ती सीरीज के तहत मैच जारी। गोल्डन स्टार क्लब ने शाह फैसल क्लब को 14 रन से शिकस्त दे दी। गोल्डन स्टार ने 190 रन का हदफ दिया। शाह फैसल क्लब 189 पर ढेर हो गया।